अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल डेली जोक्स में आप सबको खुश आमदीद। स्टेज पर खड़े सरपंच ने कहा, अगर किसी को इस शादी पर कोई एतराज है तो अभी कह दे, जिसको जो भी कहना है आकर कह दे। तभी भीड़ में पीछे खड़ी एक खूबसूरत लड़की अपनी गोद में बच्चे को लेके आगे आ गई। स्टेज पर खड़ी दुल्हन ने दुल्हा को थप्पड़ मारा। दुल्हन के वालिद बंदूक लेने को भागे। दुल्हन की माँ बेहोश हो गई। एक अफरा तफरी मच गई। तब सरपंच ने लड़की से पूछा, आपका मसला क्या है? लड़की ने जवाब दिया, जी वो पीछे ठीक से सुनाई नहीं दे रहा था, इसलिए मैं आगे आई हूँ। शीदा, मैं तो रोजाना रोटी मुर्गी के साथ खाता हूँ। दोस्त, इतनी महंगाई में कैसे? शीदा, एक नवाला खुद खाया, एक मुर्गी को डाल दिया, बस हो ही जाता है गुजारा। एक इमारत में आग लगी हुई थी। इमारत का मालिक बचाओ बचाओ, कोई आग बुझाओ की दुहाई दे रहा था। इसने देखा कि एक शख्स बड़े से देचके में पानी भरकर इमारत की तरफ जा रहा है। इसने आवाज दी, शेख साहब, आपकी मदद का बहुत शुक्रिया, मैं आपका ये एहसान जिंदगी भर नहीं भूलूंगा। शेख साहब बोले, भाई एहसान तो आपका मुझ पर है, वरना पानी का इतना बड़ा देचका अगर घर पर गर्म करता तो काफी गैस खर्च हो जानी थी। एक ट्रेन में दो चीनी और एक पाकिस्तानी सफर कर रहे थे। अचानक एक मेंढक आ गया ट्रेन में। चीनियों ने जल्दी से पकड़ लिया खाने के लिए। पाकिस्तानी ये सब कुछ होता हुआ देख रहा था। थोड़ी देर गुजरी तो और मेंढक नमूदार हुए। चीनी जैसे ही इन्हें पकड़ने के लिए तैयार हुए, पाकिस्तानी ने झपट मारकर इनसे पहले दोनों पकड़ लिए। चीनियों ने हैरत से इसे देखते हुए कहा, आप तो ये नहीं खाते, फिर क्यों पकड़ लिए? पाकिस्तानी, 15 का एक और 20 के दो। एक पठान सुहाग रात को कुछ किए बगैर सो गया। थोड़ी देर बाद बीवी बोली, खान जी, मेरी टांगों के दरमियान सुराख है। पठान, तभी मैं सोच रहा हूँ ये ठंडी हवा कहाँ से आ रही है। एक जहाज जब काफी बुलंदी पर पहुंचा तो पायलट जोर जोर से हंसने लग गया। लोगों ने पूछा, तुम क्यों हंस रहे हो? तो पायलट ने जवाब दिया, मजा तो तब आएगा जब पागल खाने वालों को पता चलेगा कि मैं फरार हो गया हूँ। लड़के वालों ने कहा, हमें ऐसी लड़की चाहिए जो ना ज्यादा खाती हो ना ज्यादा पीती हो और बस चुपचाप रहे। लड़की वाले, ऐसी लड़की तो आपको बस आईसीयू में ही मिलेगी। पठान सड़क क्रॉस करते वक्त ट्रक से टकरा गया। डॉक्टर, पठान से तुम्हें नजर कुछ नहीं आ रहा था जो ट्रक से टकरा गए थे? पठान, नजर तो आ रहा था, लेकिन ट्रक पर लिखा था, तू लंघ जा साडी खैर है। एक दोस्त दूसरे दोस्त से, मुझे कोई ऐसा मशवरा दो कि मैं अमीर हो जाऊं और मेरी जुबान पर हर वक्त अल्लाह का नाम रहे। दूसरा दोस्त, भीख मांगा करो, अल्लाह के नाम पे दे दे बाबा, मौला के नाम पे दे दे बाबा, इस तरह तुम अमीर भी बन जाओगे और तुम्हारी जुबान पर हर वक्त अल्लाह का नाम भी रहेगा। फकीर, 1000 दो, जो मांगोगे मिलेगा। पठान, ये लो 1000। फकीर, मांगो, क्या मांगते हो? पठान, अब आप मुझे 5000 दो। सरदार की माँ की तबीयत खराब हुई तो वो इसे अस्पताल ले गया। डॉक्टर ने कहा, इसके 2 टेस्ट होंगे। सरदार ने जोर जोर से रोना शुरू कर दिया, अब क्या होगा? मेरी माँ तो अनपढ़ है, लेकिन पहले पता होता तो तैयारी करवा कर लाता। साहब की नई नई शादी थी। अगले दिन ही सुबह सवेरे दुल्हन से बोले, जल्दी से खाना पकाओ वरना। फिक्रा अधूरा छोड़ दिया। दुल्हन बेचारी ने डरते डरते जल्दी जल्दी खाना तैयार किया। पता नहीं वरना क्या हो जाएगा। कुछ देर गुजरी तो फिर हुक्म हुआ, मेरे कपड़े इस्त्री कर दो वरना। खातून फिर उठी, जल्दी से कपड़े इस्त्री करके दे दिए कि पता नहीं वरना के बाद क्या होगा। फिर कुछ देर गुजरी, किसी और काम के करने का हुक्म हुआ और साथ ही वरना। और इसके बाद रोजाना ही हर काम के हुक्म के साथ वरना जरूर लगता। करते करते औलाद पैदा हुई, बच्चे भी जवान हो गए। इस साहब का वो ही स्टाइल के हर बात का हुक्म और फिर वरना। एक दिन वो खातून किसी बात पर गुस्से में थी
اتنے میں شوہر نے حسبے معمول حکم دیا کہ میرے لیے کھانا بناؤ، ورنہ محترمہ بہت غصے میں تو پہلے بیٹھی تھی، کہنے لگی ساری زندگی گزار دی میں نے تیری ورنہ کی گردان سنتے، آج بتا دو ورنہ کیا کر لو گے؟ میں کھانا نہیں بناتی ورنہ کیا کر لو گے؟ تو صاحب نے مسکین سی صورت بنا کر کہا ورنہ میں بھوکا ہی رہ لوں گا۔ ایک عورت ڈاکٹر کے پاس گئی۔ عورت: ڈاکٹر، مجھے بہت نیند آتی ہے، ہر وقت سوئی رہتی ہوں۔ ڈاکٹر: آپ کون سا موبائل استعمال کرتی ہیں؟ عورت: 3310۔ ڈاکٹر: میں آپ کو یہ اسمارٹ فون لکھ کر دیتا ہوں، واٹس ایپ اور فیس بک انسٹال کر لیں، نیند کا بیڑا غرق ہو جائے گا۔ ایک آدمی نے اپنے پڑوسی سے پوچھا میاں تمہارے پاس کتنی بھینسیں ہیں؟ آدمی: 3۔ پڑوسی: روزانہ کتنا کلو دودھ دیتی ہیں؟ آدمی: جناب 21 کلو۔ پڑوسی: اس میں سے کتنا فروخت کرتے ہو؟ آدمی: الحمدللہ 30 کلو فروخت کر دیتا ہوں، 3 کلو گھر کے لیے رکھتا ہوں۔ ٹیچر: آج ایک ایسا سوال پوچھوں گی جس کا جواب تم نہیں دے سکو گے۔ بچہ: میم جی آپ پوچھے تو صحیح۔ ٹیچر: فٹ بال میل ہے یا فیمیل؟ بچہ: فیمیل۔ ٹیچر: وہ کیسے؟ بچہ: جس کے پیچھے 22 لڑکے لگے ہوں گے وہ فیمیل ہی ہوگی نا۔ ایک عورت دکان سے چوری کرتے پکڑی گئی، پولیس نے گرفتار کر لیا۔ عدالت میں پیش ہوئی تو جج نے پوچھا آپ نے دکان سے کیا چرایا؟ عورت: جناب میں نے ایک پیکٹ اسٹرابری کا چرایا۔ جج: اس پیکٹ میں کتنی اسٹرابری تھی؟ عورت: 6 عدد تھی۔ جج: اسٹرابری کے حساب سے تمہیں 6 دن جیل کی سزا دی جاتی ہے۔ اچانک ایک دم ہال میں ایک آواز گونجی۔ جج نے پوچھا محترم آپ کون ہیں؟ آدمی: جناب میں اس عورت کا شوہر ہوں۔ جج: آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ آدمی: جناب اس عورت نے صرف اسٹرابری نہیں ساتھ میں ایک پیکٹ چنے بھی چرائے تھے۔ یہ سنتے ہی جج نے کہا کہ اس عورت کو فوراً رہا کیا جائے کیونکہ اس کے خاوند نے سچائی کی اعلیٰ مثال کام کی ہے اور اس کے بعد سے خاوند گھر سے لاپتہ ہے۔ جنگل میں شیرنی کا قتل ہو گیا۔ شیر نے جنگل کے سارے جانوروں پر پرچہ کٹوا دیا۔ شام کو سارے جانور تھانے جا رہے تھے، سب سے پیچھے ایک چوہا بھی جا رہا تھا۔ گدڑ نے اس سے پوچھا تم کدھر جا رہے ہو؟ چوہے نے اپنی مونچھوں پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا تیرے لالے تیوی 320 کا کیس ہے۔ ایک آدمی آدھی رات کے وقت ایک ویران گلی سے گزر رہا تھا۔ اچانک اس نے ایک مکان میں سے باتوں کی آواز آتی سنی۔ کوئی شخص سے کہہ رہا تھا نہیں پہلے بازو کاٹو، گلا بعد میں کاٹ لینا۔ اتنا سننا تھا کہ اس آدمی نے دوڑ لگا دی اور سیدھا نزدیکی پولیس چوکی پہنچ گیا اور جا کر ساری بات بتائی۔ جب پولیس اس آدمی کے ساتھ اس مکان میں پہنچی تو اندر 2 درزی بیٹھے کپڑے کاٹ رہے تھے۔